ह्यूमन राइट्स पीके में मैं हूँ आपका होस्ट इश्तियाक चौधरी। नाजरीन, इस वक्त जो सियासी मंजरनामा है अशराफिया की सियासत का, वो खुलकर इस वक्त हमारे सामने है और इसमें बहुत सारा सीखने को है पाकिस्तान के अवाम के लिए कि अशराफिया के सियासतदानों का एक जुमा बाज़ार है, अशराफिया की जमातों का एक जुमा बाज़ार लगा हुआ है और इस जुमा बाज़ार में हर कोई बिक रहा है, हर किसी के दाम लग रहे हैं, हर कोई बोलियां बोल रहा है, अपने दाम की बोलियां बोल रहा है। जिस तरह एक जुमा बाज़ार में या एतवार बाज़ार में आप देखते हैं कि हर शय के नर्ख लगते हैं, इस तरह इन तमाम पॉलिटिशियन के जो तमाम के तमाम अशराफिया से हैं, ये हमारे सामने इनके नर्ख लग रहे हैं। ख्वाह वो अपोजिशन से हैं जमातें, ख्वाह वो हुकूमत से हैं, इन दोनों तरफ से सियासी अशराफिया जिस तरह बेनकाब हुई है और जिस तरह इसके चेहरे से ये मुनाफिकत का पर्दा उतरा है और चाक हुआ है, इससे ये वाज़ेह हो गया है कि सियासी अशराफिया को पाकिस्तान से कोई मोहब्बत नहीं। सियासी अशराफिया सिर्फ और सिर्फ अपने मफादात की जंग लड़ती है, सिर्फ और सिर्फ उसको अपने मफादात अजीज हैं। एक धींगा मुश्ती है, एक अखाड़ा है, अशराफिया का अखाड़ा, जिसमें अवाम कहीं नहीं आपको मिलेंगे। आप किसी भी जगह ये नहीं देखेंगे कि अवाम के लिए किसी के पास कोई प्लान है कि अवाम की ज़िंदगी और उनका म्यार ज़िंदगी कैसे बेहतर किया जाए। कोई बात आपको नहीं मिलेगी इस सारी सियासी दंगल के। और यही बोली आप देखेंगे जो शाम के टीवी टॉक शोज़ हैं और इन दिनों जो अखबारात में कालम पर कालम लिखे जा रहे हैं, वो भी सिर्फ सियासी अशराफिया की बात करेंगे। कभी ये बात करेंगे कि हुकूमत मुद्दत पूरी करेगी या नहीं करेगी, कभी आपको ये नैरेटिव मिलेगा कि फ़लाँ सियासी शख्सियत जो है वो मुल्क में आ रही है, नहीं आ रही, हुकूमत अपनी मुद्दत पूरे करने जा रही है, नहीं जा रही। गोया अवाम किसी जगह आपको नज़र नहीं आएंगे। अवाम के क्या मसाइल हैं, जिस गुर्बत का वो शिकार है, जिस महंगाई का शिकार है, जिस करप्शन का शिकार है, वो आपको किसी जगह नज़र नहीं आएगा। इनकी मुआशी जो बहस है वो भी आप सुने तो एक दूसरे को गाली देगा, वो उसको गाली देगा और एक दूसरे पर इल्ज़ामात लगाएंगे कि उसने मईशत का बेड़ा गर्क कर दिया, दूसरा कहेगा उसने मईशत का बेड़ा गर्क कर दिया। और किसी के पास कोई ये बात नहीं मिलेगी कि कोई ये बात करे कि आइए पाकिस्तान को जो IMF है उससे गुलामी और उससे छुटकारा कैसे हासिल किया जाए। कोई इस पर आपको सोच नहीं मिलेगी कि आलमी जो अदारों की गुलामी है उससे छुटकारा हासिल कैसे किया जाए। नैरेटिव आपको ज़रूर मिलेगा, जिस तरह के PTI ये कह रही है, भड़क आपको मिलेगी, लेकिन वो भड़क ज़मीन पर पांव रखे बगैर है। भड़क ज़मीन पे क्या सूरत हाल है, वो हालात कंट्रोल में नहीं, और वो उसी तरह मुआशी गुलामी है, वो बरकरार है, उससे निकलने की कोई बात नहीं मिलेगी। फिर इसी तरह आपको जो अवाम जिस जुल्म का शिकार, जिस इस्तेहसाल का शिकार है, उससे नजात की कोई बात नहीं आपको मिलेगी इन जलसों के अंदर। कोई ये नहीं कहेगा कि गवर्नेंस सिस्टम कोई ऐसा लेके आए जिसमें अवाम जो है उनको नजात दी जाए इस करप्ट निज़ाम से, पुलिस के मजालम से, मुख्तलिफ अदारों के मजालम से उसको नजात दी जाए और उसका जीना बहाल किया जाए। ये आपको नैरेटिव नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा?
آپ کو سیاسی اشرافیہ سے یہ نیریٹو کبھی ملے گا بھی نہیں، اس لیے کہ یہ نظام تو پروٹیکٹر ہے سب سے بڑا اشرافیہ کی پالیٹکس کا اور اشرافیہ کے سیاستدانوں کا۔ ان کی تو ساری سیاست ہی اس کے گرد گھومتی ہے کہ کیسے ظلم جبر کے ذریعے حکومت کرنی ہے، کس طرح اپنے مفادات کا تحفظ کرنا ہے۔ عوام کی کسی کو فکر نہیں ہے، پاکستان کی کسی کو فکر نہیں ہے۔ حالات جب اس طرح سے ہیں تو پھر ان حالات میں کیا کیا جائے؟ قومی سوال کی بات ہے، وہ کوئی ایڈریس کرنے کو تیار نہیں۔ قومی خود مختاری کی بات ہے، وہ کوئی ایڈریس کرنے کو تیار نہیں۔ ایک باوقار قوم بنانے کی بات ہے، وہ کوئی ایڈریس کرنے کی تیار نہیں۔ اور وہ تیار کیوں ہوں گے؟ کیونکہ سیاست پر ان کا قبضہ ہے ہی اس لیے کہ انہوں نے عوام کو محکوم رکھا ہوا ہے اور وہ اسی طرح عوام کو محکوم رکھیں گے۔ ان حالات میں غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے۔ پاکستانیوں کے لیے جو 98% پاکستان ہے، جو یرغمال ہیں ان اشرافیہ کے سیاستدانوں کے، یہ آپ کے اور ہمارے مسائل حل نہیں کروائیں گے۔ تو پھر جب یہ صورتحال ہے تو کیا راستہ بچتا ہے؟ سوال پیدا ہوتا ہے، تو پھر راستہ کیا ہے؟ راستہ ان حالات میں فقط ایک ہے، اور وہ ایک راستہ جو ہے وہ عوامی حاکمیت کا راستہ ہے۔ پاکستان کے 98% عوام کو اور پڑھے لکھے جو ہیں، جو ورکنگ کلاس کے لوگ ہیں، سنجیدگی سے اس پہ غور کرنا ہوگا۔ جب تک عوامی حاکمیت کے راستے پر ہم نہیں چلتے، تب تک نہ پاکستان کے حالات بہتر ہو سکتے ہیں، نہ پاکستان ایک باوقار قوم بن سکتا ہے، نہ پاکستان جو ہے وہ معاشی غلامی سے چھٹکارا پا سکتا ہے۔ جاگیردار، سرمایہ دار، یہ وڈیرے، یہ معاشی غلامی سے ہم کو نہیں نکال سکتے۔ عوامی حاکمیت کا راستہ ہی اختیار کر کر کہ ہم ایک عظیم قوم بن سکتے ہیں، اور محب وطن لوگوں کو بھی، جو ملکی سلامتی کے ضامن ہیں، ان کو بھی اس بارے میں اب غور کرنا چاہیے کہ ہم عوامی حاکمیت کا راستہ کھولیں، عوام کو شریک اقتدار کریں، تاکہ پاکستان حقیقی معنوں میں خود مختار باعزت قوم جو ہے وہ بننے کا عمل شروع کر سکے۔ ادروائز حالات آپ کے سامنے ہیں کہ یہ اسی طرح اگر سیاسی اشرافیہ کے گرد اقتدار میوزیکل چیئر بنا رہا تو پھر ہر گزرتے دن کے ساتھ یہ ملک نیچے جا رہا ہے، یہ نیچے جا رہا ہے۔ ہمیں سوچنا ہوگا اور پاکستان کو بچانا ہوگا ان ظالموں سے۔ یہ جو سیاسی اشرافیہ ہے، ان سے بچانا ہوگا، اور یہ صرف اور صرف پاکستان کی ورکنگ کلاس کے لوگ بچا سکتے ہیں، اور اپنا اور آنے والی نسلوں کا مستقبل بچا سکتے ہیں، قومی خود مختاری بچا سکتے ہیں۔ ہیومن رائٹس سے مجھے اجازت دیجیے گا۔ جانے سے پہلے ہیومن رائٹس PK کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کی حفاظت فرمائے۔ والسلام۔